करते हैं, बच्चों का अच्छा रिश्ता ढूंढने की प्लानिंग करते हैं, और हर किस्म की हमारे जहन में प्लानिंग होती है। अगर नहीं प्लानिंग तो सिर्फ मौत की है। मैं सही कहा? मौत की प्लानिंग है भाई। ये तो आरती है 50, 60, 70। ये हमारे भाई 64, 65 साल के थे। 64, 65, 15 साल निकालते, बाकी 50 साल बनता है। इस 50 साल को क्यों धोखे में रखते हैं आप? क्यों अपने नफ्स को धोखा देते हैं? क्यों अपने नफ्स के साथ जुल्म और ज्यादती करते हैं? क्यों अपने नफ्स के साथ आप नाइंसाफी करते हैं? जबकि हमारे सामने है मौत। दिन में कितने लोग, अभी आप देख लें फलस्तीन में क्या पोजीशन है, बाकी मुसलमानों की क्या पोजीशन है। वहां तो खाना नहीं है, वहां तो पानी नहीं है, वहां तो इलाज नहीं है, वहां तो आए दिन हजारों की तादाद में लोग शहीद हैं। मरना तो वैसे भी है, लेकिन ये आपको बताता चलो, मेरे आठ सुन्नत वल जमात के भाई यकीनन होंगे, क्योंकि हमारे भतीजों की दोस्ती है हमारे आठ सुन्नत वल जमात भाइयों से। लेकिन एक मैं अपने भाइयों से एक गुजारिश जरूर करूंगा। पैगंबर ने, हमारे भाई बिरादरान अहले सुन्नत वल जमात की किताबों में ये हदीस दर्ज है, और हद तवातुर तक यानी सिलसिलतुल सहबा ये हदीस माता अला हुब्बे आले मोहम्मद माता शहीदा। जो मोहम्मद आले मोहम्मद की मोहब्बत दिल में रख के मरता है, उसकी मौत आम मौत नहीं, उसकी शहादत की मौत है। उसकी मौत शहादत की मौत। और शहीद का मकाम मेरे रब्ब करीम ने, मेरे अरहमर राहिमीन ने, मेरे वहदहु ला शरीक अल्लाह अज़्ज़ व जल ने शहीद का मकाम क्या बनाया है? सरकार दो आलम ने इरशाद फरमाया, शहीद का पहला कतरा खून का जमीन पर अभी नहीं पहुंचता कि अल्लाह शहीद के गुनाहों को माफ फरमा देता। क्योंकि उसने अपनी जिंदगी की कीमती तरीन चीज जो थी वो अल्लाह के सपुर्द कर दी, और उस चीज का नाम है मौत। ऐ दोस्तों, बस सबने जाना है कि मेरे साहब बुजुर्ग हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, हमारे बड़े हैं, हमारे काबिल एहतराम है। जनाजा ये पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, ये नेक सादात में से हैं, मुत्तकी हैं, परहेजगार हैं। ये बाद जो सालिहीन हैं ये पढ़ेंगे, हो सकता है इंशाअल्लाह यकीनन, बल्कि यकीन से कहता हूँ अल्लाह मेरे भाई के दर्जात को बुलंद फरमाएगा और उनके बच्चों को सब्र दे। हमारी फैमिली के भी हमारे काफी, ये 2024 में बहुत हमारी वफात हुई। मेरे बहनोई थे सैयद सजाद सरकार, उनकी वफात हुई। 2 मेरे कजन हैं, सैयद अमीर हुसैन, सैयद सफदर हुसैन। अभी हाल ही में ये 2024 में हमारे खानदान की बहुत मौत है। आज मैं अल्लाह ताला से अर्ज कर रहा था, परवरदिगार हम इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, या अल्लाह हमारे मौला जो इमाम मूसा काज़िम जिनके हम औलाद हैं उनकी औलाद पर रहम फरमा, और तमाम सादात पर रहम फरमा, तमाम अपने मखलूक पर रहम फरमा। तो दोस्तान मोहतरम, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। अगर आप नमाज नहीं पढ़ते तो नमाज पढ़ें, अगर आपकी कदा है तो कदा वापस करें, नमाज पढ़ें। नमाज में कोई छूट नहीं है, आपको बहुत मसरूफियत होगी, आपको बहुत जो है काम काज होगा। नमाज के बगैर क्या काम है? अगर अल्लाह का काम नहीं है तो फिर मैं इंसान कहलाने का हकदार नहीं हूँ। नमाज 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 अव्वल मा युहासिबु बिल अब्द अस्सलात। बंदे से सबसे पहले क़यामत को जिस चीज का पूछा जाएगा उस चीज का नाम है नमाज। इन क़ुबिला मा सिवा व इन रुद्दा मा सिवा। अगर नमाज कबूल है बाकी तमाम आमाल कबूल, और अगर नमाज मुंह पर दे मारी गई फिर कोई मेरे भाइयों, चाहे शिया है, चाहे सुन्नी है, चाहे देवबंदी है, चाहे कोई मुसलमान है, अगर नमाज कबूल नहीं है आपका कोई अमल काबिल कबूल नहीं है। बहुत चीजों का दिल करता था मैं पढ़ूं कल कुलखानी में। कल कुलखानी कितने बजे? सुबह 10 बजे। कहाँ पे है? सेक्टर टाउन में घर के साथ एक जगह है। आप हजरात से गुजारिश है कि आप जरूर तशरीफ बनाएं। सुबह 10 बजे कुरान खानी भी होगी और थोड़ा सा किताब होगा। और जैसे ये रस्में हैं, इसका इस्लाम में हम मना नहीं कर सकते। घर के साथ एक जगह है। आप हजरात से गुजारिश है कि आप जरूर तशरीफ बनाएं। सुबह 10 बजे कुरान खानी भी होगी और थोड़ा सा किताब होगा। और जैसे ये रस्में हैं, इसका इस्लाम में हम मना नहीं कर सकते, ये रस्म है। लेकिन अच्छा है किसी मरूम के लिए हम जो है इधर ही रखते हैं। जगह है
آپ سے میں یہ گزارش کروں گا، سعادت حسنین آپ بیٹھے ہیں، اگر آپ کے بابا کی کچھ نمازیں کرائیں تو آپ پر واجب ہے سب سے پہلے ان کی نماز ادا کریں. خود نہیں پڑھ سکتے پیسے دیں، نماز ادا رکھیں، وہ پڑھائی جا سکتی. طاہر حسین آپ 2 بڑے ہیں، آپ ماشاءاللہ پیسے والے بھی ہیں، اور زین شاہ بھی بڑا فعال آدمی ہے. سب سے پہلے اپنے والد کی نماز ہم تو جو کر سکے کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میں تو ویسے بھی الحمدللہ میں نہیں سنانا چاہتا تھا، میں تو دن میں 1000 آپ کو حد پڑھتا ہوں، اور میں تمام خاندان کے افراد کو جتنے بھی میرے بھائی کھڑے ہیں، ایک افضل حسین ہے بھائی زمین ان کا انتقال ہوا، جو ہمارے بزرگ جتنے بھی ہیں بلکہ تمام خاندان مومنین کے لیے میں پڑھتا ہوں، اور ہر ایک کو میں بخشتا ہوں. آپ ہی کی عادت ڈالیں قل اللہ احد، کہ اتنا زبردست عمل ہے کہ جو 3 بار پڑھے سرکار فرماتے ہیں اس نے پورا قرآن پڑھ لیا. یہ چھوٹے چھوٹے عمل ہیں، اس پر غور و فکر کیا جائے. دیکھنے میں آپ کو کم محسوس ہوں گے، لیکن ان کا وزن جو قیامت کو ہوگا میں اور آپ نہیں سمجھ سکتے. اللہ تعالیٰ تمام مرحومین مرحومات کو سادات، غیر سادات، مومنین مومنات کے درجات کو بلند فرمائے. اور میرے بھائی اظہر حسین شاہ کی آج کی رات، اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ بڑی خوش نصیبی ہے کہ یہ یہاں جنازہ ہو رہا ہے نا، اس گھر کا نام ہے گھر امام حسین علیہ السلام. یہ امام بارگاہ ہے نا، یہ امام حسین علیہ السلام کا گھر ہے. یعنی یہ کربلا کا ایک حصہ ہے، یہ کربلا کا ایک پورشن ہے، یہ سامنے میرے رب کریم کا گھر ہے. کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ اور امام کے گھر میں ایک سید زادے کا، بیوی زہرا کی اولاد کا جنازہ ہو اور اتنے لوگوں کی شرکت ہو؟ مجھے تصور بھی نہیں تھا اتنے لوگ آئیں گے انشاءاللہ. ویسے آخری بات کر کے ختم کر دوں، آپ کو جنت رحمت رہو. روایت بتاتی ہے پیغمبر و آل پیغمبر، اگر کوئی بندہ 40 مومن، سنیں توجہ سے، اگر صرف 40 بندے، 40 مومن کسی بندے کی گواہی دینے کہ اس کو ہم نے زندگی میں اس کی طرف سے خیر ہی دیکھا ہے، ہم نے کوئی ایسے تکلیف نہیں اٹھائی، خدا فرماتا ہے فرشتوں مجھے حیا ہے کہ 40 میرے بندوں نے اس کی اچھائی کی گواہی دے دی ہے، چلو جاؤ اس سے تمام قسم کے عذاب کو اٹھا لو. یہ 40 بندے گواہی دے دیں. اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے مرحومین مرحومات کو، اور قبلہ و کعبہ کے مرحومین مرحومات کو، مولانا عابد حسین صاحب جو ادھر مہاپور میں پیش نماز تھے ان کا حال ہی میں انتقال ہوا، اور تمام مرحومین مرحومات جتنے بھی سادات غیر سادات ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے درجات کو بلند فرمائے، میرے بھائی مرحوم کے درجات کو بلند فرمائے. اللہ تعالیٰ محمد و آل محمد کا سایہ اور شفاعت نصیب حال فرمائے. بی بی زہرا کربلا والوں کے جوار میں جگہ عطا فرمائے برحمتک یا ارحم الراحمین بحق محمد و آلہ الطاہرین. ایک فاتحہ کی درخواست ہے.